तीसरी बात है विजुअलाइज योर फ्यूचर सेल्फ। अच्छा, अपने फ्यूचर सेल्फ को विजुअलाइज करना है। हम ना अपनी मेंटल मूवीज पे काम ही नहीं करते, हम सोचते ही नहीं है कि हमारे हालात अच्छे हो जाएंगे। हम बैठेंगे तो सोचेंगे ना, सोचने का टाइम ही हमारे नहीं। वी हैव, कहते हैं व्हाट इज दिस लाइफ इज फुल ऑफ केयर, वी हैव नो टाइम टू स्टैंड एंड स्टेयर। ठीक है, इस एंगल से भी इसको देखिए, हमारे पास टाइम नहीं होता। तो साथियों, तीसरी बात उसने की है कि विजुअलाइज योर फ्यूचर सेल्फ। आप अपने फ्यूचर को कैसा चाहते हैं आज देखिए, उसको विजुअलाइज करें। आप ये समझें कि मेरी सेहत बेहतरीन होगी, मैं बेहतरीन होगा, कामयाब बंदा होगा, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा। ठीक, यानी अपने फ्यूचर को अपनी मेंटल मूवीज़ के ज़रिए विजुअलाइज करें, सोचें, गौर करें, ख्याल करें, फिर देखें कितना आपको फ़ायदा होता है। तो नंबर 4 कहते हैं प्रैक्टिस हार्ट कोहेरेंस। अच्छा, हार्ट पे हमारा काम बहुत कम होता है, हार्ट पे काम करें। हार्ट पे काम करने के लिए बड़ा आसान है। पहले तो 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव टीन्स पढ़ें। ये किताब पढ़ेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली आपको समझ आ जाएगी। चैरिटी दिल को सुकून पहुंचाती है, सखावत हाथ से देना। ठीक है, जैसे हमारे यहाँ इस्लामिक कंसेप्ट है ना कि फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में देना। हाथ से देने वाला जो बंदा है उसका दिल जो बड़ा स्ट्रॉन्ग रहता है, मुतमिन रहता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ना, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। ठीक है, अला बिज़िक्रिल्लाह व तत्मइन्नुल कुलूब। जान लो कि दिलों का चैन अल्लाह के ज़िक्र में है। ठीक है, तो ये अल्लाह का ज़िक्र। अच्छा, अल्लाह का ज़िक्र जो है वो उसकी भी कई इक़साम है, उस पर भी हम बाद में बात करेंगे डिटेल में। ठीक है, कुछ आपने अमलन भी ज़िक्र करना होता है, सिर्फ तस्बीह नहीं पढ़ते चले जाना, अमलन काम करने वाले होते हैं। ठीक है, अब आगे चलते हैं जी। नंबर 5 कहते जी गेट फ्रीड फ्राम योर पास्ट। अपने पास्ट से आज़ाद होना। अच्छा, मैं इसको उल्टा कह लेता हूँ, अपने पास्ट को भी आज़ाद कर दें। ठीक है, अपने पास्ट को आज़ाद करना भी तो ज़रूरी बात है। हम ना अपने पास्ट को अपने खोटे के साथ बांधा हुआ है। ठीक है, हमें लगता है कि हमारे पास्ट ने हमें बांधा हुआ है। ओ भाई, हम जीते जागते इंसान हैं ना, हम अपने प्रेजेंट में अपना पास्ट रीलिव कर रहे होते हैं, दोबारा जी रहे होते हैं। तो ये हमारी गलती है कि वो बेचारे पास्ट की गलती है जो गुजर के गुजरा ही नहीं है, जिसको आपने बांधा हुआ अपने साथ। तो छोड़ दें उसको, पुरानी बातें, पुराने मामला, पुरानी चीज़ें उसको फॉरगिव करें, जाने दें। किसी ने आपके साथ ज़्यादती की है तो छोड़ दें, माफ़ कर दें। किसी ने आपके साथ परेशानी का मामला कर दिया तो छोड़ दें, माफ़ कर दें। आप उसको माफ़ करेंगे तो आप ऑटोमेटिकली अपने आप को भी माफ़ करेंगे, क्योंकि पास्ट को तो आपने पकड़ा हुआ है। तो इसके ऊपर हमने कल ही बात की थी कि एड्रेनालिन है। एड्रेनालिन आपको फाइट और फ्लाइट सिखाता है। ठीक है, अच्छा, फाइट और फ्लाइट का मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि आप मैदान में जब आप किसी के साथ लड़ाई हो गई है तो सिर्फ उसके साथ फाइट करनी है, और फिर अगर आप नहीं कर सकते लड़ाई तो फिर भाग जाएं, फ्लाइट करनी है, ये नहीं है। अब इसका एक नया एंगल समझते हैं। फाइट करने से मुराद है कि आपने फाइट करना है कि अपने पास्ट से जान छुड़ानी, अपने परेशानी वाले पास्ट से जान छुड़ाएं। ठीक है, अपने प्रेजेंट को लिव करें, प्रेजेंट में जिंदा रहें। प्रेजेंट की खूबसूरतियां नजर नहीं आती आपको? बहन भाई, वालिदैन, बीवी, बच्चे, आपकी ज़िंदगी, सांसें लेते हुए, बातें करते हुए, हंसते खेलते हुए आपको नज़र नहीं आते? ठीक है, आपके पास आज पैसे कम हो सकते हैं, रिज़्क की कमी हो सकती है, कुछ और इश्यूज़ हो सकते हैं, ये ज़िंदगी का हिस्सा है, लेकिन आप ज़िंदा तो हैं ना। अगर ज़िंदा हैं तो प्रेजेंट को एंजॉय करें, खुश हो जाएं, रिलैक्स करें। आप अगर ज़िंदा हैं तो उम्मीद ज़िंदा है, हालात बेहतर होने की उम्मीद ज़िंदा है। ठीक है, अगर आप ज़िंदा हैं तो इसका मतलब है अभी अभी रास्ते खुले हुए हैं, अभी अमकान ज़िंदा हैं, अभी आप अपने मामला को सीधा कर सकते हैं, अभी आपके पास मोहलत है। ठीक है, अगर आप ज़िंदा हैं, सांस लेते हैं, चलते फिरते हैं, ठीक है, सेहत ख़राब है तो कोई बात नहीं, लेकिन आपके पास मोहलत है अपने आप को सीधा करने की, तो करें सीधा अपने आप। ठीक, लें जी। तो अब हमने बात की थी एड्रेनालिन पे, फाइट और फ्लाइट पे। तो भाई फाइट करना और फ्लाइट करना, एक जगह से दूसरी जगह पे फ्लाइट कर जाएं भाई, हिजरत कर जाएं। अब इसको एक नया मानी समझें। फ्लाइट करने से मुराद है आपके अंदर इतनी जुर्रत होनी चाहिए कि अपने प्यारों, अपने लोगों को छोड़कर किसी दूसरी जगह में जा सकें। ये फ्लाइट इसको मैं बोलता हूँ। ठीक है, लड़ाइयों झगड़ों से निकल आए यार, अब आप सॉफ्ट चीज़ों की तरफ भी आएँ। ठीक है, खुशी की तरफ भी आएँ।
تو جب آپ فلائٹ کرتے ہیں نا، یعنی آپ اپنے ایک ایریا کو، اپنے ایک جو سرکل کو چھوڑ کے کہیں دوسری جگہ پہ ہجرت کرتے ہیں، تو یہ بھی آپ کو فائدہ دیتا ہے۔ تو ایڈرینالین اس میں بہت بہت فائدہ دیتا ہے۔ ایڈرینالین ایک ہارمون ہے، ہم نے کل اس پہ بڑی ڈیٹیل میں بات کرتی ہے۔ یہ آپ کے اندر جرت پیدا کرتا ہے، یہ آپ کو فائٹ کرنا، یعنی آپ کے اندر ہمت پیدا کرتا ہے، یا فلائٹ کرنا سکھاتا ہے، اگر آپ بھاگو یار یہ ایریا۔ جو لوگ اپنے ایک ہی سرکل میں باندھے ہوئے ہیں، ایسے چلتے چلے جا رہے ہیں، یعنی ان میں ایڈرینالین کا امبیلنس ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے ایڈرینالین کے بیلنس کو بیلنس فارم میں لانے کے لیے ہم نے 5 طریقے بیان کیے تھے، وہ دیکھ لیجئے گا جا کے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ آگے آ گیا جی نمبر 6، کہتے ہیں پریکٹس ہائی فریکوینسی ایموشنز۔ چھٹا پوائنٹ یہ ہے کہ ہائی فریکوینسی ایموشن کو پریکٹس کریں، خوشی کو پریکٹس کریں، فیک اٹ۔ اگر آپ خوش نہیں ہیں تو خوش ہونا شروع کر دیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ پریشان ہیں تو پریشانی کے بجائے خوشی کے بارے میں سوچیں۔ وہ جیسے لافٹر تھیراپی ہم نے منا بھائی MBBS میں دیکھی تھی، ٹھیک ہے، لافٹر تھیراپی پہ کام کریں۔ یعنی آپ نے جو ہائی فریکوینسی والے ایموشنز ہیں، خوشی، اطمینان، سخاوت، ٹھیک ہے، ہنسنا کھیلنا، ٹھیک ہے، یہ جو چیزیں ہیں نا ان پہ کام کر کے دیکھیں۔ کہتے ہیں اوائڈ لو فریکوینسی ایموشن۔ نمبر 7، لو جو فریکوینسی کے ایموشنز ہیں ان کو اوائڈ ہی کریں میں، یعنی غصے کو، پریشانی کو، حسد کو، اس سے ذرا بچ کے رہیں۔ اس پہ بھی ہم نے بڑی ڈیٹیل میں بات کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی ذرا دیکھیے گا۔ تو اب آگے یوز دا پاور آف یور انٹینشن اینڈ اٹینشن، یعنی ول پاور کو استعمال کریں۔ ہم اتنے نکمے، اتنے بودھے، اتنے پریشان، کم ہمت لوگ ہیں کہ ہم اپنی انٹینشنز پہ کام ہی نہیں کر پاتے، ہم وہ انرجی ہی نہیں جٹا پاتے جو ہمارے ارادوں کو جو ہے وہ عمل میں ڈھال سکیں، ٹھیک ہے۔ تو ول پاور پہ کام کریں، اپنی جو آپ نے انٹینشن کی ہے اس انٹینشن کے ساتھ اٹینشن جوڑیں، توجہ سے کام کریں اور کر کے دیکھیں۔ مجھے تھنک اینڈ گرو ریچ یاد آ رہی ہے، یقین کرے تھنک اینڈ گرو ریچ میں کچھ ایک سیکشن ایسا ہے اس میں کہ جس میں اس نے سوالات پوچھے ہیں رائٹر نے، اور وہ بہت کمال ہے۔ تھنک اینڈ گرو ریچ پڑھیے گا جا کے، آپ کو مزہ آ جائے گا کتاب پڑھ کے نا جی۔ اب آگے جی 9واں پوائنٹ اس کا ہے، 9th والا، پریکٹس ڈیلی گریٹیٹیوڈ۔ ہم نا چودھریوں کا، میں تو اپنے علاقے کے بارے میں کہتا ہوں کہ ہمارے ہر جو محلے دار ہے، ہر گھر والا بندہ جو ہے چودھری ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نا چودھریوں والے لوگ ہیں، ہم ورکر نہیں رہے۔ ہم آتے جاتے کسی کو سلام نہیں کرتے ہیں، حال چال نہیں پوچھتے ہیں، ہم اس کے ساتھ خوشی سے تشکر کے ساتھ پیش نہیں آتے ہیں، تشکر کے جذبات ہی ہمارے پاس نہیں ہیں، احسان مندی نہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ ہے مسجد کا کنسیپٹ کیا تھا؟ مسجد کا کنسیپٹ تھا کہ پورے علاقے میں یونٹی قائم کرنا۔ ایک سرکل میں مسجد ہوتی تھی، پورے علاقے کے لوگ وہاں پہ 5 وقت اکٹھے ہوتے تھے، تو آپس میں بات چیت ہو جاتی تھی، ملنا ملانا ہو جاتا تھا، گپ شپ ہو جاتی تھی، حال احوال کا پتہ چلتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو ہمارا وہ مسجد کا جو ہے وہ کنسیپٹ یا وہ پرپز ہی ختم ہو گیا، ٹھیک۔ تو یہ دیکھیے گا ساتھیوں، ایک دوسرے کے ساتھ احسان مندی کے ساتھ پیش آئیں، نیاز مندی کے ساتھ، شکریہ کے جذبات رکھیں، ٹھیک۔ تو آخری پوائنٹ ہے، کہتا ہے کہ ایکسپینڈ یور کانشیس تھرو کوانٹم فیلڈ اویئرنیس۔ مشکل کام ہے، مجھے تو سمجھ نہیں ہے اس کا کیا مطلب تھا۔ میں اس کو ایسے کہہ سکتا ہوں کہ اپنی کانشیسنیس کو بڑھائیں، یعنی اپنی نالج کو بڑھائیں، اپنا حلقہ احباب بہتر کریں، لوگوں سے ملے ملائیں۔ جب لوگوں سے ملے ملائیں گے تو پازیٹیو انرجی کو ایکسپینڈ ہونے کا موقع ملے گا، ٹھیک۔ تو ساتھیوں یہ تھی ہماری آج کی 10 باتیں، علم کی باتیں۔ ہم نے آج بیکمنگ سپر نیچرل میں سے 10 پوائنٹ آپ کو بتائے، اور یہ 10 پوائنٹ ہم نے عمل والے بتائے، پریکٹیکل ریالٹیز والے بتائے ہیں۔ آپ نے ان پہ عمل کرنا ہے، جب آپ ان پہ عمل کریں گے تو آٹومیٹکلی زندگی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس پہ کر کے دیکھیے گا، اور ساتھ اسیسمنٹ چارٹ رکھیے گا۔ جب آپ اسیسمنٹ رکھتے ہیں نا، آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میں فلاں پوائنٹ سے چلا تھا اور فلاں پوائنٹ پہ پہنچ گیا ہوں، ہے نا۔ ہم سفر طے کرتے ہیں تو ہمارا کوئی ریفرنس پوائنٹ ہوتا ہے نا، میں فلاں جگہ پہ جانا ہے۔ میڈیٹیشن کرتے ہوئے، جو سافٹ گولز بناتے ہوئے ہمارے پاس چونکہ گولز نہیں ہوتے، اسیسمنٹ کرائٹیریا نہیں ہوتا،
ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں، اس لیے 5 10 15 20 دنوں کے بعد ہم ٹھس ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. تو اس لیے ہماری آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ان علم کی باتوں کو عمل کی باتیں بنائیے گا، کیونکہ جب ہم عمل کی باتیں بناتے ہیں، جب ہم عمل کرتے ہیں تو عمل سے زندگی جنت اور جہنم بنتی ہے. تو ساتھیوں، عمل کو پازیٹیو رکھیں گے تو زندگی جنت بنی رہے گی، اور یہی ہمارا مطمئن نظر ہے. جی جزاک اللہ. جی